This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. This is Business Plus and you're watching The Market Show. I'm your host Tariq Khan Javed. आज हम बात करेंगे इम्पैक्ट ऑफ डिस्काउंट रेट पे। नाज़रीन, आज स्टेट बैंक अपना डिस्काउंट रेट पॉलिसी यानी मॉनेटरी पॉलिसी ऐलान करने वाली है। वाइड स्प्रेड एक्सपेक्टेशन है कि आधे से 1% तक की कमी आएगी और उसका जो बैकग्राउंड है या जस्टिफिकेशन दी जा रही है वो ये है कि जुलाई की जो इन्फ्लेशन फिगर आई है वो 9.6% आई है, जबकि अभी जो डिस्काउंट रेट काफ़ी महीनों से चल रहा है वो 12% है। जहाँ तक बिजनेसमैन का ताल्लुक है, जहाँ से एक आम आदमी का ताल्लुक है, स्टॉक मार्केट वालों का ताल्लुक है, वो सब चाहते हैं कि डिस्काउंट रेट कम से कम हो ताकि कारोबार में बढ़ोतरी आए। फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने आज ही बहुत स्ट्रांगली अर्ज किया है कि डिस्काउंट रेट को सिंगल डिजिट पे लाया जाए। इसी की तरह तमाम ट्रेड बॉडीज़ और बिजनेस की जितनी एसोसिएशन है सब ये कह रही हैं कि प्रेजेंट जो डिस्काउंट रेट है जो कि 12% है, यानी डिस्काउंट रेट वो रेट होता है जिस रेट पे बैंक्स, कमर्शियल बैंक्स सेंट्रल बैंक से बोरो करते हैं, तो वो एक लेवल बन जाता है, एक बेंचमार्क बन जाता है, उसी को बुनियाद बना के फिर जो है फर्दर लैंडिंग होती है। अभी जो इंटरेस्ट रेट पे बिजनेसमैन बोरो कर रहे हैं वो इतने ज़्यादा हैं, 16-17%, और पूरे रीजन में सबसे ज़्यादा होने की वजह से वो एक कंपटीशन में उनको बहुत तकलीफ हो रही है, वो कम्पीट नहीं कर पा रहे इंडिया से, बांग्लादेश वाले से। बहुत ज़रूरी है कि डिस्काउंट रेट नीचे आए और इस आज देखिए 4 बजे अनाउंसमेंट है, क्या आती है। इस पे बात करने के लिए इस इशू पे मैंने दावत दी है शेख मंजर आलम साहब को, जो कि फॉर्मर चेयरमैन है काटी के और इस वक्त फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो मीडिया सेल है उसके भी इंचार्ज हैं, क्योंकि ये दोनों इदारों का इस सिलसिले पे ताल्लुक़ है। मंजर साहब, आप लोग तो काफ़ी दिनों से डिमांड कर रहे हैं कि ये इंटरेस्ट रेट एक्सेप्टेबल नहीं है, आप लोग कम्पीट नहीं कर पा रहे, पूरे रीजन में इतना कहीं पे इंटरेस्ट रेट नहीं है। तो आज थोड़ी सी अच्छी खबर आई कि थोड़ी रेट इन्फ्लेशन कम होने की वजह से एक रूम बन गया है। तो इस पे आप बताइए कि आपकी क्या फीलिंग है, इज़ 0.5% या 1% डिस्काउंट रेट रिडक्शन विल हेल्प यू डू योर बिजनेस और इट्स नॉट इनफ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे इनवाइट किया। असल में मसला ये है कि आज जो भी हम कारोबार करते हैं दुनिया से अलग रह के नहीं करते, और हमारे यहाँ मैं उसको अनफॉर्चुनेट हमारे साथ ये अलमिया है कि हमारे जितने मुआशी अफलातून हैं वो शायद सांस भी लेते हैं तो वो कहते हैं जी हमें IMF ने इजाज़त ये कहा है तो हम ये सांस ले रहे हैं। अब अगर IMF की बात करें या दुनिया की बात करें, आज पूरे यूरोप और अमेरिका में इंटरेस्ट रेट 0.5% और 1%। अगर हम अपने रीजन में बात करें, बांग्लादेश में, श्रीलंका में, इंडिया में, तो वहाँ 6 और 7% है। हमारे यहाँ ये 14-15% चल रहा था, 12% पे आया। ये आज की बात नहीं है, हमने पिछले कोई 3-4 साल से मुसलसल मुतालबा करते आ रहे हैं कि हमारे यहाँ भी अगर 1.5-2% नहीं तो इस रीजन के मुताबिक 5-6% जो है उसके ऊपर लेके आए, क्योंकि अब हमारा बिजनेस सिर्फ पाकिस्तान के साथ नहीं है, इंटरनेशनल लिंक के साथ है। अब अगर मेरे पास मुझे स्टेट बैंक ने कमर्शियल बैंक को 12% पे देना है और कमर्शियल बैंक ने हमें 15-16% पे देना है कम से कम, और उसके ऊपर वो जो पेनल्टियां लगाते हैं वो कम से कम आज मैं अक्सर कहता हूं कि शौकत अजीज साहब ने जिस तरह जुम्मा बाजारों की तरह 2003-2004 में बैंक खोले थे, दूसरा उन्होंने जो अलमिया किया कि इन सारे कमर्शियल बैंकों को पुलिस थानों में तब्दील कर दिया और इनकी जो पेनल्टियां आती हैं वो 30 और 35% लगती हैं। उसका नतीजा मैंने 2004 में एक आर्टिकल लिखा था और एक इंटरव्यू शायद बिजनेस प्लस पे ही दिया था कि ये अगर पॉलिसियां रही तो 2008 और 9 में ना इस मुल्क में बैंक रहेंगे ना इंडस्ट्री रहेगी। और आज आप देखें, या तो बैंक जो फॉरेनर बैंक थे वो मुल्क से जा रहे हैं, हाँ। जो कमर्शियल छोटे छोटे बैंक खुल गए थे वो एक दूसरे में मर्ज हो रहे हैं, क्योंकि आपका इंडस्ट्री लेवल बिल्कुल खत्म होता जा रहा है। और उसकी वजह यही है कि हमने अपनी मुआशी पॉलिसियां दुनिया से हट के बनाई। अब मेरी कॉस्ट 12%, अगर मैं स्टेट बैंक की बात करूं 12% है, बांग्लादेश वाले को 3 या 4% या 5-6% पे मिल रहा है, उसकी कॉस्ट में कम से कम 6-7% तो वैसे ही आ गया। अब इंटरनेशनल बायर जो है उसने मेरी शक्ल नहीं देखनी,
اس نے کوانٹٹی دیکھنی ہے, کوالٹی دیکھنی ہے, اور اپنا پرائس دیکھنی ہے. اس کو جہاں سے پرائس کم ملے گی وہ وہاں چلا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے تمام گورنمنٹ ادارے یہ مان رہے ہیں کہ ان 3-4 سالوں میں مسلسل ہماری جو انڈسٹری گروتھ ہے, یا پروڈکشن ہے, یا مینوفیکچرنگ سیکٹر ہے, وہ مائنس کی طرف جا رہا ہے. اور اس وقت بھی جو ہمارا مین ٹیکسٹائل سیکٹر ہے وہ 7 اور 8% مائنس میں چل رہا ہے, اس سال بھی چل رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی کاسٹ آف ڈوئنگ کی جو مین وجہ ہے وہ انٹرسٹ ریٹ ہے, اور اس کو ہم آج اپنے جو ہم بد انتظامیہ میں اس کو کہوں گا, اپنی منمانیاں کہوں گا, اپنی جو مس مینجمنٹ ہے اس کو ہم نے پورا کرنے کے لیے انٹرسٹ ریٹ بڑھا رہے ہیں, نوٹ چھاپ رہے ہیں. اس سے ہمارا مہنگائی کا ریٹ بڑھ رہا ہے, اور ہماری جو کاسٹ آف ڈوئنگ ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے. اچھا, یہ جو آپ نے تو بات چھیڑ دی کہ عالمی ادارے خاص طور سے IMF جو ہے اگر ہم ڈسکاؤنٹ کو کم کرتے ہیں تو اس کو پسند نہیں کرتا, ہمیشہ وہ کرتا ہے ٹائٹ رکھو ٹائٹ رکھو. اور اس کی جو جسٹیفیکیشن بتائی جاتی ہے کہ ہمارے یہاں جو گورنمنٹ کی بورنگ بہت زیادہ ہے اور اس کی وجہ سے انفلیشن ہے, انفلیشن کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ انفلیشن اور ڈسکاؤنٹ ریٹ میں ایک ریلیشن شپ ہے. جیسے میں نے شروع میں کہا کہ کیونکہ انفلیشن نیچے آیا تو اب ڈسکاؤنٹ ریٹ نیچے آ رہا ہے. تو اگر دیکھا جائے تو مین جو پرابلم ہے وہ تو انفلیشن ہے. انفلیشن کو کیسے کم کیا جائے؟ جیسے آپ نے امریکہ کی بات کی, وہاں انفلیشن بہت ہی کم ہے. جاپان میں 50 سال سے انفلیشن زیرو ہے, تو انٹرسٹ ریٹ بھی زیرو ہے وہاں. تو اس کو فلپس کرو کہتے ہیں, آپ نے جو اکنامکس میں ہم لوگوں نے پڑھا تھا. بالکل, فلپس کرو یہ کہتا ہے کہ انفلیشن اور انٹرسٹ ریٹ کا ایک لنک رہے گا. آپ کا جو ہے اصل چیز اکنامکس کا بنیادی اصول جو ہم نے اسکولوں میں پڑھا تھا, ڈیمانڈ اینڈ سپلائی. جی, ہم اگر اپنی ڈیمانڈ ہے ہمارے پروڈکٹ کی پورے دنیا میں, وہ ٹیکسٹائل بھی ہو, وہ کسی چیز میں بھی ہو, ہماری ڈیمانڈ ہے. سپلائی ہم نہیں دے سکتے اپنی کاسٹ آف ڈوئنگ کی وجہ سے. اور جو آپ نے اور بار بار ہم IMF اور ورلڈ بینک اور اس قسم کی بات کرتے ہیں, اور ہمارے معاشی افلاطون بھی ان کی بات. اصل میں ہمیں یہ سوچنا چاہیے, پہلے آپ نے بڑا اچھا کہ IMF اور ورلڈ بینک کی بات کی, تو میں یہ کہ پہلا سوال تو میرا یہ, دنیا میں کوئی ایک ملک ایسا مجھے بتا دیں جس نے ورلڈ بینک اور IMF کے سہارے چلا ہو اور دنیا میں وہ ترقی کر گیا ہو. اب IMF اور ورلڈ بینک کی اگر میں ہسٹری آپ کو بتاؤں تو وہ چند لفظوں میں بتا سکتا ہوں کہ 1945 میں واشنگٹن میں یہودیوں اور عیسائیوں کی ایک کانفرنس ہوئی تھی, جس کو اعلان واشنگٹن دیا گیا تھا. اس کا پرپز یہ تھا کہ ہم دنیا کو اب ہتھیاروں سے یا جنگوں سے فتح نہیں کریں گے, ہم دنیا کو معاشی ہتھیاروں سے فتح کریں گے اور سیاسی ہتھیاروں سے فتح کریں گے. اس کانفرنس میں 2 فیصلے ہوئے. ایک کہ اس دنیا کو خصوصاً ترقی پذیر ممالک اور خصوصاً مسلم ممالک کو معاشی طور پہ جکڑا جائے اور سیاسی طور پہ جکڑا جائے, اور اس کے لیے 2 ادارے قائم ہوئے, ایک اقوام متحدہ کے نام سے اور ایک IMF اور ورلڈ بینک اور یہ جتنے مالیاتی ادارے ہیں ان کے نام سے, کہ ان مالیاتی اداروں کو سودی معیشت میں جکڑ کے ترقی پذیر ممالک اور خصوصاً مسلم ممالک کی معیشت کو جکڑا جائے. آج اگر ہم جو 2012 میں بیٹھے ہیں اور آج ہم اپنی ریالٹیاں دیکھیں آج, کہ آج پورے ترقی پذیر ممالک یا خصوصاً اسلامی ممالک پورے کے پورے IMF اور ورلڈ بینک اور یہ مالیاتی اداروں کی سودی معیشت میں جکڑے ہوئے ہیں, اور وہ ان کو اپنے سے باہر نہیں ہونے دے رہے. مجھے دنیا, جیسے میں نے آپ کو کہا, آج ملیشیا کو 1999 میں ورلڈ بینک اور IMF جب وہاں کرائسس آیا تھا 1999 میں, وہاں ملیشیا میں یہ ورلڈ بینک اور سارے پہنچ گئے تھے. انہوں نے کہا تھینک یو ویری مچ محترم محمد نے کہا کہ ہمیں آپ کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ہم اپنے سروس پہ کریں گے. آج وہ ملیشیا دوسرا جاپان بن گیا, اور دنیا میں کوئی اور ہمارے, اب میں نہیں کہہ رہا, کوئی بزنس مین نہیں کہہ رہا, اسٹیٹ بینک کا گورنر کہہ رہا ہے کہ جس ملک میں 1.5 ارب کے روزانہ نوٹ چھاپ رہے ہو وہاں ہم مہنگائی کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں. مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک ہی راستہ ہے, وہ آپ کا مینوفیکچرنگ سیکٹر کو مہیا ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ جس ملک کی مینوفیکچرنگ سیکٹر 5 دن گیس کی وجہ سے بند ہو, 4 دن الیکٹریسٹی کی وجہ سے بند ہو, اس نے ترقی کہاں کر دی. یعنی ہم تو اپنی مرضی سے اپنے پڑوسی ملک ایران سے گیس لائن بھی نہیں بنا سکتے کہ جی وہ امریکہ بہادر منع کرتا ہے. یعنی اب امریکن بہادر ہمارے, اس میں ہمارا میڈیا بھی کو بھی میں قصور کہ امریکن امبیسڈر وائس رائے بن کے ہمارے میڈیا کے اوپر بیٹھ کے کہتا ہے کہ جی آپ کو ایران سے پائپ گیس لینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ کون ہوتے ہیں ہمیں مشورہ دینے میں؟ ہم نے اپنے جو ریالٹی ہے اور وہی ہو رہا ہے, اور ہمارے جو
ارباب اقتدار ہے ان کی. آج گیس پائپ لائن کا منصوبہ کتنے سالوں کا ہو, اور اگر اگلے 6 مہینوں میں یہ نہ ہوا تو آپ کو پتہ نہیں کتنا جرمانہ ایران کو دینا پڑے گا. اس کے اچھا ایگریمنٹ ہو چکا ہے جی, یہ ایگریمنٹ ہوا جس وقت ایگریمنٹ ہوا تھا ہم تو اب اس کے اوپر عمل نہیں کر رہے, حالانکہ پینلٹی لگے گی ضرور. سب کچھ ہو چکا تھا 2-3 سال پہلے. اب اس کے اوپر آج تک عملی کاروائی نہیں ہو رہی. ایون کہ اب امریکہ نے اتنا پریشر کہ انہوں نے ایک کمپنی کو ٹینڈر دیا تھا وہ چائنا کی, وہ بھی پیچھے ہٹ گئی ہے جی, وہ امریکہ کا پریشر ہے بھائی. ہم اچھا منظر صاحب کہتے ہیں کہ ایران نے اپنا کام کر دیا ہے, یعنی پائپ لائن ہمارے بارڈر تک لیا ہے, بالکل, اسی لیے ہمیں آگے لانا ہے, ہمیں آگے لانا ہے, وہ نہیں لا سکتے, ہم نہیں لا سکتے کہ جی ہمیں کلیئرنس نہیں ملی. دنیا میں یہی کہتا ہوں کہ ہماری جو بنیاد رائٹس ہے بیسک, ہمارا مینوفیکچرنگ سیکٹر تباہ ہو رہا ہے اس وقت. آپ دیکھ لیں کہ شہر میں اب مینوفیکچرنگ سیکٹر کیا, اب تو گھروں میں بجلی, اور پھر کول و فیل کا تعداد آپ دیکھیں. انہوں نے کہا رمضان میں سحری اور افطاری کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی. آج ڈیفنس میں افطاری اور سحری کے وقت گیس گھروں میں بھی بند ہو جاتی ہے. یہ کس طرف ہمیں لے جا رہے ہیں؟ یعنی پچھلے میں 15-20 دن سے نوٹ کر رہا ہوں کہ ڈیفنس جیسے علاقے میں بھی سحری اور افطار میں بجلی اور اس کی تو لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوئی, اب گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو گئی ہے کہ وہ بھی افطاری اور سحری کے وقت ختم ہو جاتی ہے. تو مقصد یہ ہے کہ ہم اب کس طرف جا رہے ہیں. ہم یہ نہیں ہے کہ ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. اور دنیا کا کوئی ملک ایسا ہے نہیں جو اپنے وسائل پہ کنٹرول کرے اور وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. اور میں بار بار کہتا ہوں کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ایسا فضل کیا ہے کہ قرآن کی سورت رحمان میں جتنے خزانوں کا ذکر کیا ہے وہ اس ملک میں موجود ہیں. پہاڑ ہے, درخت ہے. بریک لینا پڑے گا. ناظرین ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. ناظرین ویلکم بیک. ہم بات کریں امپیکٹ آف ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ. ڈسکاؤنٹ ریٹ اس کو کہتے ہیں جس ریٹ پہ کمرشل بینک, سینٹرل بینک جو کہ لاسٹ لینڈر ہے, لاسٹ ریزورٹ ہے, اس سے بورو کرتے ہیں. وہ ڈٹرمائن کرتا ہے کہ باقی جو بورورز ہیں, انڈسٹری اور ٹریڈ, ان کو کس ریٹ پہ کریڈٹ ملتا ہے. بہت دنوں سے ڈیمانڈ تھی کہ انٹرسٹ ریٹ کو کم کیا جائے, ڈسکاؤنٹ ریٹ کو کم کیا جائے, سنگل ڈیجٹ میں لایا جائے. لیکن آج ایکسپیکٹیشن یہ ہو رہی ہے کیونکہ انفلیشن سنگل ڈیجٹ میں آ گیا ہے. جولائی کی جو فگر آئی ہے 9.6 کی, بہت دنوں کے بعد اس بیسس پہ یہ ایکسپیکٹیشن ہو رہی ہے کہ ڈسکاؤنٹ ریٹ آج جو اناؤنس ہونے والا ہے اس میں شاید 1% کی کمی کا اعلان کی امید کی جا رہی ہے, یعنی 12 سے 11 تک آ سکتا ہے یا 11.5 پہ آ سکتا ہے. شیخ منظر عالم صاحب, ویل نون بزنس مین اینڈ بزنس لیڈر, ہمارے ساتھ موجود ہیں, فارمر چیئرمین آف کاٹی. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اس کا جو یہ ڈسکاؤنٹ ریٹ اور ان چیزوں کا جو لنک ہے وہ انفلیشن سے ہے, اور انفلیشن کے لیے وہ بلیم کر رہے ہیں گورنمنٹ کی پرنٹنگ آف نوٹ, جو شاید انہوں نے کتنا بتایا ہے 1.5 ارب ڈیلی جو نوٹ چھپ رہا ہے, یہ ہے اصل کاز انفلیشن کا. انفلیشن کی وجہ سے ہمارے انٹرسٹ ریٹ اوپر چلے جاتے ہیں اور اصل اس کو زیادہ کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. شیخ صاحب ذرا یہ جو آپ نے لنک کریٹ کیا ہے انفلیشن کا نوٹ چھاپنے سے, اس کو ذرا ایکسپلین کریں. یہ تو مانیٹرسٹ پوائنٹ آف ویو ہے. بالکل طارق, مسئلہ یہ ہے کہ دنیا دیکھیں نا, کیونکہ اکثر یہ گورنمنٹ والے کہتے ہیں کہ جی تیل کی وجہ سے ہوتا ہے, تیل کی وجہ سے ہوتا ہے. کہا نا اکنامکس کا بیسک اصول ڈیمانڈ اینڈ سپلائی. آپ جتنی چیزیں زیادہ بناتے جائیں گے, فار ایگزامپل آپ کو پیاس لگی ہے, آپ ایک گلاس فوراً پی لیتے ہیں, مگر دوسرا گلاس آپ کے پاس آتا ہے وہ آپ تھوڑا سا کم, تیسرے میں آپ منع ہی کر دو, پی نہیں سکتے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں اس اصول کے اوپر کبھی عمل ہی نہیں کیا جاتا. اب آپ نے جس ملک میں 1.5 ارب روپے
डेली नोट छाप के अपने इंतजामी अखराजात, अपनी वजारतों के अखराजात, ये कोई प्रोडक्टिव काम नहीं हो रहा, कोई तरक्याती काम नहीं हो रहा, डैम नहीं बन रहा, इससे कोई डैम नहीं बन रहा, कोई इंडस्ट्री नहीं लग रही, इससे सिर्फ आपने अपनी इंतजामी अखराजात जो बढ़ा ली हैं पिछले 4.5 सालों में तकरीबन, जिस मुल्क के वजीर आजम के किचन का खर्चा डेली 16 लाख हो, जिसके हमारे सदर का किचन का खर्चा 20 लाख रुपए हो, जिसके आपने 18वीं तरमीम में कहा कि वजारतें हम कम करेंगे, और उसके बाद आपने वजारतें बढ़ा दी। इवन कि अब पीपल्स पार्टी के रजा रबानी ने भी ये बयान दे दिया कि भाई ये वजारतें किस कानून के तहत बढ़ाएंगे। सिर्फ 4 महकमे रह गए ना सेंटर में, मगर उसके बाद जो अभी इन्होंने जब मुस्लिम लीग काफ को मिलाया और 10 वजारतें नहीं बना दी सेंटर में, उनको वजारतें देने के लिए, यानी कि इवन के देखिए ना, इवन के कैपिटल सिटी एरिया मिनिस्टर सब इत्तेहादियों को अकोमोडेट करने के लिए, यानी कैपिटल सिटी वजारत बन गई है। ऐसी ऐसी वजारतों के हम नाम सुने। असल चीज ये है कि हमने ग्राउंड रियलिटी नहीं, फिर ये कहते हैं जी हमने प्राइस बढ़ा रहे हैं, ऑयल प्राइसेस बढ़ रही हैं। आप जनवरी से मार्च की क्वार्टरली देखें, दुनिया में 24% ऑयल की प्राइस बढ़ी थी, हमारे यहाँ ऑयल की प्राइस 60% बढ़ गई थी, क्योंकि हमने, और आज भी इनको तेल जो है इस वक्त भी जो इंटरनेशनल मार्केट से खरीद रहे हैं और इनको जो कॉस्ट पड़ रही है, आज भी ये 20-22 रुपए कम कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं कर रहे कि वो अपनी उनको वजारतों की, जो एक वजीर का माहाना खर्चा तकरीबन 5-6 करोड़ रुपए बनता है, वो उन्होंने वो खर्चे पूरे करने के लिए पब्लिक के ऊपर प्रेशर डालते हैं, नोट छाप रहे हैं। अब तो ये जो पेट्रोल है, और फिर आप कहते हैं 9.6% इन्फ्लेशन रेट बढ़ा। मैं इन सरकारी अदाद शुमार को, वो एक फिगर बनती है कि एक होता है झूठ, एक होता है सफेद झूठ, और उसकी तीसरी किस्म होती है सरकारी अदाद शुमार। आज भी ग्राउंड रियलिटी के ऊपर 13 जो इंटरनेशनल और आजाद मुआशी मारीन है, वो 13 और 14% आज भी इन्फ्लेशन रेट बता रहे हैं। ये 9% झूठा है, ये बिल्कुल झूठा है। और क्योंकि आप अंदाजा कर लें, और अच्छा, और महंगाई में, अच्छा एक महीने में थोड़ी सी पेट्रोल की कीमतें कम की, दूसरे महीने अब दूसरा ये है कि यानी हम किस तरफ जा रहे हैं। पहले बजट का, आज इसलिए बजट का इंतजार नहीं होता कि पहले बजट सारी जो प्राइस बढ़ती या कम होती वो साल में एक दफा होती थी, फिर 6 महीने में इन्होंने कर दी, फिर 1 महीने में कर दी, फिर 15 दिन में कर दी। अब ताजा ऐलान हुआ कि 8 दिन में ये तेल प्राइस चेक करेंगे, और कल को ऐलान होगा डेली बेसिस के ऊपर हो जाए। ये यानी हमें दुनिया को एक मजाक, पाकिस्तान को एक मजाक बना के रह गया है कि अब डेली बेसिस पे हमारी प्राइस नहीं, तो उससे अच्छा अगर डेली बेसिस छोड़े, जैसे आप कनाडा जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, वहां देखते हैं कि कीमतें हर वक्त ऊपर नीचे हो रही होती है, मगर तो आप ये कर देना, ओगरा को खत्म कर दें, तो आपने लेट द इंटरनेशनल। अच्छा, दूसरा जो गवर्नमेंट करे, अगर वाकई करना चाहती है, अब बीच में इन्होंने 1-2 रुपए छोड़े भी थे, ये जो 24 रुपए सो कॉल पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी लेती है, इस पे बात करें ना, तो वही उसमें से 10 रुपए इनको मिलता है प्रोविंस को, बाकी फेडरेशन मैंने वही कहा कि मैंने जो उसमें कम अभी जो बात की है कि 28 रुपए आज भी ये 20-22 रुपए कम कर सकते हैं, जितना इनको बच रहा है। ये मैंने अपनी गुफ्तगू पिछली गुफ्तगू में मैंने यही बात की जो आपने बात की कि हम 22-23 रुपए आज भी कम कर सकते हैं और कर सकते हैं, लेकिन इन्होंने उस को अपने इंतजाम और महंगाई में मैं एक चीज, नाम देखिए पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, वो खर्च हो रहा है किचन पे। दूसरा, मैं पेट्रोलियम जो महंगाई हम कर रहे हैं, उसमें मैं एक, ठीक है, मैंने गवर्नमेंट को तो पहले भी बड़ा क्रिटिसाइज किया, हमें एज ए नेशन भी सोचना चाहिए। यूरोप और अमेरिका में आप माशाल्लाह आप दुनिया में घूम चुके, आप देखें हर जगह पे मॉनिटरिंग कंज्यूमर सोसाइटियां बनी हुई होती हैं। अगर कोई 1% भी कोई बढ़ाता है, लोग कह देते हैं जी हमने ये चीज इस्तेमाल नहीं करनी। मैंने पिछले एक आर्टिकल में भी और 1-2 जगह कहा है कि देखिए, फॉर एग्जाम्पल, जैसे रमजान आना होता है, आपके सब्जी, आपके फलों की, आपके रोजमर्रा अशिया की चीजें 50% बढ़ जाती है। हम एज ए नेशन अगर फैसला करें कि आज अगर फ्रूट की प्राइस 20% बढ़ गई है, हम 10 दिन के लिए फ्रूट खरीदना बंद कर दें, 3 दिन में फ्रूट गल जाएगा, वो फ्रूट की प्राइस वापस आ जाएंगी। मैंने पिछले 2 साल से अपने घर में रमजान में फ्रूट को बैंड कर दिए, क्योंकि ना
اور اگر ہم ایز اے نیشن یہ فیصلہ کریں کہ آج اگر فروٹ کی پرائس, سبزیوں کی پرائس یا کچھ پرائس بڑھ گئی ہیں, ان کو ہم کچھ اپنی سطح پہ لانے کے لیے ہم کم کر سکتے ہیں. اس کا بہترین طریقہ, حکومت کو تو ہم کرٹیسائز کریں لیکن ہمیں اپنے اوپر بھی کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. آج ہم ایز اے نیشن فیصلہ کریں کہ اگلے 10 دن ہم نے فروٹ خریدنا نہیں ہے. فروٹ کے بغیر انسان زندہ رہ سکتا ہے, فروٹ کے بغیر انسان افطاریاں کر سکتا ہے, فروٹ کے بغیر انسان روزہ کھول سکتا ہے, کھجور لے لے, کھانا لے لے, سبزی لے لے, کوئی چیز. مگر یہ چیزیں اگر ہم اپنے اوپر بھی کنٹرول کر رہے ہیں تو ہم خود بھی ایک ذریعہ بن سکتے ہیں. حکومت کو تو کرنا چاہیے, حکومت کو اپنے انتظامی خراجات ختم کرنے چاہیے, حکومت کو یہ نوٹ نہیں چھاپنے چاہیے, یہ اس ملک کے لیے زہر قاتل ہو رہے ہیں. اور ہمیں اپنی بینک, یہ جو کمرشل بینکوں کو شوکت عزیز صاححب نے پولیس تھانوں میں تبدیل کر دیا تھا, جس کی وجہ سے اس کے ساتھ ایکسپلین کریں پولیس تھانہ کیسے ہو گیا ہے. اس لیے کہ آپ کے اوپر روزمرہ کی پینلٹیاں لگا رہے تھے. آپ کا ڈاکومنٹس ایک دن لیٹ ہوا ہے تو اتنی پینلٹی, آپ کا یہ چیز کمی ہے تو اتنی پینلٹی. یہ ٹوٹل پینلٹی یہ بھی تو ہوا نا کہ جو 30-35% یہ بینکوں کا جو ٹوٹل بینک چارجز بن جاتے ہیں یہ 30 سے 35% بنتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان کی انڈسٹری 500 انڈسٹری کیوں بند ہو گئی ہے, کیوں ڈیفالٹ کی طرف چلی گئی, کیوں آپ کا مینوفیکچرنگ سیکٹر بند ہو رہا ہے. اور پھر دوسرا آپ کی پالیسی, کمرشل بینک کو اتنی پاور دے دی تھرو بینکنگ کوڈ کہ کوئی بھی بزنس مین وہی آپ میری وہی بات ضبط کر لیتے فوراً, دیکھیں وہی میری آپ آسانی سے کر لیتے. بالکل وہی جو آپ پہلے بڑا مشکل ہوتی دیکھیں نا, وہی آپ نے وہی بات کر دی جو واقعی پولیس اسٹیشن بن گیا. انہوں نے کمرشل اسٹرانگ کر دیا ان کو, پولیس تھانوں میں تبدیل کر دیا, ایسے اختیارات دے دیے کہ بینک مینیجر ایک SHO سے زیادہ اس کے اختیارات ہو رہے تھے. حالانکہ بینک اور انڈسٹری کا چولی دامن کا ساتھ ہے. اس کا نتیجہ یہ بینکوں کو بھی بھگتنا پڑا ہے آج. بینک کیونکہ دیکھیں نا, انڈسٹری نہیں چلے گی تو بینک کہاں سے ڈیفالٹ ہو جائے گا, جتنا سیکورٹی ہوگا لے لو گے, باقی کیا ہوگا, باقی کیا ہوگا. اور آج اس لیے یا تو ملک انڈسٹری ملک سے باہر جا رہا ہے یا انڈسٹری. اور دیکھیں آج کی میری دیکھیں مسئلہ یہ, آج کی جو معاشی صورتحال ہے اس ملک کی ایک عام ہاؤس وائف بھی سمجھتی ہے. میں اس دن ٹی وی پہ بیٹھا ہوا تھا, میری وائف مجھ سے کیا سوال کر رہی ہے, منظر صاحب یہ دیکھیں کہ ہم آج دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کا جتنا ریسٹورنٹ چین ہے وہ اس ملک میں آ رہا ہے, دنیا کا جتنا سٹور ہے وہ اس ملک میں آ رہا ہے, اور اس ملک کی انڈسٹری بند ہو رہی ہے. یہ ہمیں کہاں لے کے جا رہے ہیں کہ ہمیں کنزیومر انڈسٹری بنا کے اس ملک سے انڈسٹری بالکل ختم کر دینی ہے. یعنی اس ملک کی ایک عام ہاؤس وائف یہ سمجھ رہی ہے. اور اس ملک کیونکہ وہاں معاشی ہمارے اداروں میں وہ سارے IMF اور ورلڈ بینک, جن کو میں ماڈرن ایسٹ انڈیا کمپنی کہتا ہوں, ان کے ایڈوائزر بیٹھے ہوئے ہیں. اور ایک کا میں نام لے رہا ہوں کہ نعیم صاحب کوئی واشنگٹن سے آئے ہوئے ہیں, ان کا تو اوپن وہ کہتے ہیں جی میں نے وہ کرنا ہے جو امریکہ نے کہنا ہے, میں نے وہ کہنا ہے جو IMF نے کہنا ہے. فیڈریشن کے ڈیلیگیشن میں انہوں نے ڈیلیگیشن کو کہا انہوں نے کہ ساری انڈسٹری بند کرو, ساری انڈسٹری بند کرو. کی ضرورت کیا ہے, فارگٹ یعنی ورلڈ FBR کے اوپر بیٹھ کے جو بندے بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہ جی آپ کو انڈسٹری بند کر دے, ہمیں کوئی پرواہ نہیں. ملک کے وزیر اعظم کہیں اس ملک کے سے لوگ چلے جائیں تو ہمیں کیا فرق, آپ کو تکلیف ہے تو اس ملک سے چلے جائیں. تو بھائی اس ملک میں پھر کیا کرنا ہے آپ نے, آپ تو چلے جائیں گے, آپ کے پاس نہیں ہے لوگ, آپ کہیں بھی چلے جائیں گے, آپ کو دنیا اس ملک کے سیاستدانوں نے, بچوں کا کیا ہوگا جو یہاں اس ملک کے سیاستدانوں نے باہر جا کے انڈسٹریاں لگا لی ہیں. اس وقت ملک سے افریقہ, ایمان کے افریقہ میں انڈسٹریاں لگا رہی ہیں, زمبابوے میں انڈسٹریاں لگا رہی ہیں, ڈنمارک میں انڈسٹریاں لگا رہی ہیں. اور وہ جب سیاستدان اس ملک سے جا رہے ہیں, عام آدمی جا رہا ہے, اسٹوڈنٹس جا رہے ہیں. 2000 اور یہ آج کی بات نہیں, 2002 میں اس وقت کے وزیر داخلہ کراچی چیمبر میں آئے. ہمارے اس وقت مجید عزیز نے ایک سوال کیا, سر اس ملک کا ٹیلنٹ باہر جا رہا ہے, کچھ کریں اس کے لیے. بڑے ہنسے, کہتے ہیں جی اچھا ہے جانے تو یار, ان کو وہاں نوکریاں مل جائیں گی, کام مل جائے گا, یہاں بیٹھ کے کیا وہ جس ملک کے ارباب اختیار کہیں کہ اس ملک کا ٹیلنٹ جاتا ہے تو جائے. تو اس ملک کا آج یہی حال ہے کہ ہم تنزلی کی طرف جا رہے ہیں. ہماری اکانومی پالیسی, ہماری اس وقت اکنامک وزارت تجارت آپ کو پچھلے 4 سال میں نظر آئی ہے, کوئی پالیسی نظر آئی ہے آپ کو؟ ہم نے کبھی نام تبدیل کر دیتے ہیں اداروں کے, کبھی کچھ کر دیتے. یہ سرخی پاؤڈر لگانے سے آپ کے معاشی مسائل حل نہیں ہوں گے. منظر صاحب آپ نے ایک بات کہی کہ یہاں سے انویسٹمنٹ جا رہی ہے باہر. کچھ اور لوگوں نے بھی ہمارے اسی شو میں آ کے کہا, ٹیکسٹائل والے خاص طور سے, کہ ایک طرح کا پاکستان سے مشینری ایکسپورٹ ہونا شروع ہو گیا ہے. جو مشینری ہم نے کبھی منگایا تھا وہ سب دبئی جا رہا ہے.
दुबई पहले एक्सपोर्ट होता है, वहां से बांग्लादेश या श्रीलंका जा रहा है, क्या ये सही बात है? बिल्कुल फैक्ट है, और जा रही हैं। और अब तो हम अब मशीन एक्सपोर्टर हो गए हम लोग, अब मशीनरी एक्सपोर्टर हो गए। यानी जो हमने अपने मुल्क के लिए मंगवाई, स्विट्जरलैंड से मंगाया, अब फिर से इस मुल्क में 2003 में 15% से इंटरेस्ट रेट 2.5% कर दिया था। लोगों ने बिलियन ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर दी, क्योंकि देखिए टेक्सटाइल में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आई थी। 2003 और 2005 में बिलियन ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट हुई थी, और वो सारी इन्वेस्टमेंट मशीनरी में हुई थी। आपने बड़ा अच्छा मुझे याद है, सारी लेटेस्ट मशीनरी, क्योंकि ERF 2.5% था, और ERF क्या होता है? एक्सपोर्ट रिफाइनेंस, और 2.5% हो गया। अभी कितना है? अभी 12% है। तो दूसरा कौन सा बता रहे हैं? RF रिफाइनेंस जो बैंक कमर्शियल या वो देते, वो 3.5% था, जो 13-14% हो गया। तो वो जब यूज किया उसको 2.5 और 3.5% हुआ, बिलियन ऑफ डॉलर की एलसीयां खुली और मशीनरी आई। अभी वो इस मशीनरी इस मुल्क में पहुंची नहीं। आपने इंटरेस्ट रेट 5%, 6%, 7%, 8% और 16% तक लेके चले गए, तो वो बैठ गई। वो उनकी वायबिलिटी उसी बेस करती बेस कर ली। वो जितनी आई हैं वो इंडस्ट्री, आज वो सेकंड हैंड मशीनरी के तौर पे वापस कोई बांग्लादेश लगा रहा है, कोई श्रीलंका में लगा रहा है, कोई इवन के उर्दन में जा रही है, उर्दन में पाकिस्तानी होने लगा रही है। उनका जो एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन है, और हमारे जो एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन बने, टेक्सटाइल सिटी बने, आज वो कहाँ खड़े हैं? चाइना में इस वक्त बात बन रहा है। अब चाइना में इस वक्त 200 एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन बने हुए हैं। बांग्लादेश में एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन हमसे बढ़ गए, क्योंकि हम नाम बना तो लेते हैं मगर उनको फिर उस हिस्सा। और मैं तो पहले कहता हूं कि जो चिड़ियां आपके पिंजरे में मौजूद हैं, यानी जो सनती इलाके आपके पास मौजूद हैं, पहले उनको पूरी जरूरतें मुहैया कर दो, फिर जुल्फिकाराबाद की बात करना। फिर उड़ती चिड़ियों इसी में एक बात जो है कि वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन के एक्ट बना है, जिसमें कहते हैं कि जो इंडस्ट्रियल एरिया है प्रपोज्ड या एग्जिस्टिंग, वो अपने आप को अप्लाई करे गवर्नमेंट को कि जी हमें आप बहुत सारे चीज़ों में इंडिपेंडेंस दे दें, हम इसको चलाएंगे एज ए वन विंडो ऑपरेशन। तो सवाल ये पैदा होता है कि काटी क्यों नहीं बन सकता स्पेशल इकोनॉमिक जोन, साइट क्यों नहीं बन सकता? क्यों हम जुल्फिकाराबाद की बातें कर रहे हैं? सर मैंने इसीलिए पहले कहा, और आदमी माजी के तजुर्बात से सीखता है। हमने ये इंडस्ट्रियल जोन कुरंगी, लांडी, साइट, शेरशाह थे, हमने नूरियाबाद बनाया, हमने एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन बनाए, हमने टेक्सटाइल सिटी बनाए। आज उसके रिजल्ट्स क्या हैं? पंजाब में हमने कई प्रोसेसिंग जोन बनाए, आज उनके हालात क्या हैं? पहले जो मौजूद हैं उनको आप पूरा ग़िज़ा दे दें, उसके बाद उल्टी चिड़ियों के पीछे भागे। मज़े साहब बहुत अच्छी बात हुई, बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत शुक्रिया। टाइम खत्म हो गया। नाज़रीन, इम्पैक्ट ऑफ डिस्काउंट रेट पे हमने आज डिस्कशन की। इसमें मकसद ये था कि हम जाने कि ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है पॉजिटिवली या एडवर्सली कैसे इफेक्ट करता है बिजनेसेस को। मंजर साहब ने बहुत ही खूबसूरती से ये केस बनाया कि ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट 2003 के बाद से बढ़ते बढ़ते बता रहे हैं कि एक्सपोर्ट पे इनको 2.5% पे मिलता था, रीफाइनेंस 3.5% पे मिलता था, आज वही 12 और 13 पे चला गया। ये एक बहुत बड़ा कॉज हुआ हमारे तमाम इंडस्ट्रियल डिक्लाइन का। और अब तो यहाँ तक हालात ख़राब हो गए हैं कि यहाँ से जो मशीनरी उस ज़माने में आई थी वो सेकंड हैंड मशीनरी के तौर पे बांग्लादेश वगैरह जा रही है, और हमारी जो एम्प्लॉयमेंट के चांसेस है वो कम होते चले जा रहे हैं। एक तरफ हमारी इतनी बड़ी आबादी जो कि बढ़ रही है, जवान लोग मार्केट में आ रहे हैं, और इस तरह से हमारी जो इंडस्ट्रीज बंद होगी तो फिर एम्प्लॉयमेंट कहाँ से क्रिएट होगा? बड़ी सीरियस सिचुएशन। गोइंग बैक टू डिस्काउंट रेट इशू, मंजर साहब ने ये कहा कि जिस मुल्क में 1.5 अरब रुपए डेली प्रिंट होंगे वहाँ इन्फ्लेशन कैसे कम हो सकता है। उन्होंने बिल्कुल चैलेंज किया कि ये 9.6% का जो इन्होंने फिगर दिया है गवर्नमेंट ने इन्फ्लेशन का जुलाई का, वो झूठा है। एक्चुअल रेट जो है 13-14% है, और ये कम हो ही नहीं सकता जब तक ये प्रिंटिंग ऑफ नोट ना बंद हो, और जब तक ये शाहाना खराजात कम ना हो, और प्रॉपर टैक्सेशन का निज़ाम ना हो। तो ये देखिए कि जो क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम इज़ कि हमारे यहाँ जो जिस तरह से एक्सपेंडिचर किए जा रहे हैं, आमदनी कम है, और नोटों के ज़रिए नोट का इम्पैक्ट डायरेक्ट आता है इन्फ्लेशन पे, और उससे सबसे ज़्यादा जो इंसान पे पिस रहा है वो गरीब तरीन तबका है। और इससे इंडस्ट्री पे जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो तो उन्होंने आपको एक्सप्लेन किया। चलिए जो भी हो, मंजर साहब की बातों से तो लगता है कि शायद ये डिस्काउंट रेट को रिड्यूस करना जस्टिफाई नहीं होगा प्योरली इकोनॉमिक इश्यूज़ पे, लेकिन अगर ये 1% कम करते हैं तो करें, देखिए क्या होता है। वर्ल्ड बैंक और IMF के रिएक्शन पे मंजर साहब ने बहुत सख्ती से बात की है कि हमें उन लोगों को बिल्कुल परवाह नहीं करना चाहिए
इनका मकसद ही है हम लोगों को स्ट्रैंगुलेट करना, हमें बंद करना, हमारी मीशत को जकड़ना। इनको हम बिल्कुल इग्नोर करते हुए जो भी हम सही इकोनॉमिक पॉलिसी बनाएं, और उसमें सबसे बड़ी ज़रूरत बात है कि इन्फ्लेशन को ज़ीरो करें आप। कोई जब इन्फ्लेशन ज़ीरो हो जाएगा तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑटोमेटिकली नीचे आ जाएगा। जैसे 2003 में था 4% इन्फ्लेशन था, 2% डिपॉजिट रेट था, 3.5% 2.5% पे इन लोगों को क्रेडिट मिलता था। तो आपको 2003 को वापस लाना पड़ेगा, जबकि गवर्नमेंट बहुत छोटी थी। 1 ट्रिलियन का हमारा टोटल बजट होता था, आज 3-3.5 ट्रिलियन पे पहुंच गए। क्यों पहुंच गए, क्या ज़रूरत थी? करेंसी हमारे यहाँ जब इस पाकिस्तान हमसे अलग हुआ है, यूनाइटेड पाकिस्तान की टोटल करेंसी 14 बिलियन हुआ करती थी सर। आज जो है ये 1700 बिलियन क्यों हो गया? क्या इसकी ज़रूरत थी? क्या हमारी मैशत इतनी बड़ी है? क्या हमारा ग्रोथ रेट रहा है पिछले 40 साल में कि इतनी ज़्यादा हमारी करेंसी हो गई? इसी वजह से कीमतें इतनी बढ़ गई हैं। करेंसी की नंबर जो है ना इज़ द की। नाज़रीन, इसी के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म करूँगा। Program was brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company.